अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्राइम टेलीविज़न नेटवर्क और मैं हूं आपका होस्ट फेरोज़ खान। नाज़रीन, ज़िली हेड क्वार्टर गाकूच जो है मसाइलिस्तान बन चुका है। शहरियों को किन मुश्किलात का सामना है, इस हवाले से शहरियों की मुश्किलात जानने के लिए आज हमने स्टूडियो में दावत दिया है यहाँ के जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मुकामी रहनुमा हैं, सीनियर रहनुमा हैं जनाब बख्तवर शाह साहब। क्योंकि बख्तवर शाह साहब जो है अक्सर सोशल मीडिया पे इन इश्यूज़ को हाईलाइट करते रहते हैं। आज हम इनसे पूछेंगे कि यहाँ के अवाम किन मुश्किलात से दो चार हैं। बख्तवर शाह साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आप हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ लाए। आपसे मेरा सवाल ये होगा कि गज़र बिलखुसूस जो गाकूच शहर है इस वक्त मसाइलिस्तान बन चुका है, बुनियादी मसाइल यहाँ पे आपको कौन कौन से नज़र आ रहे हैं जो आप देख रहे हैं? अमूमन आपको हम देखते रहते हैं सोशल मीडिया पे, अक्सर इश्यूज़ हाईलाइट करते हैं, तो सबसे बुनियादी मसाइल यहाँ के क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं प्राइम टीवी का मशकूर हूँ कि आज तक जो भी आपने मसाइल उठाए हैं, इस वक्त गज़र के हवाले से किसी भी सूरत में कोई भी अगर पब्लिक इशू है तो फ़ौरन आप हाईलाइट करते हैं। मुझसे ज़्यादा आप इस चीज़ में नज़र रखते हैं, आप तमाम का शुक्रिया। देखिए फ़िरोज़ भाई, ये तो यहाँ पे आप ख़ुद ही वर्किंग जर्नलिस्ट हैं, आप नज़र रखते हैं हर इश्यूज़ पे। मैं ख़ुद भी, मेरा भी एक पहले के सहाफ़त के साथ वास्ता था, मैं सियासत में आया हूँ और जो भी इश्यूज़ होते हैं तो सबसे पहले हम इश्यूज़ की तरफ देखते हैं। यहाँ पे तो मैं कौन से ऐसे इश्यूज़ पे बात करूँ, हर जगह में जहाँ जाते हैं वहाँ पे इश्यूज़ ही इश्यूज़ हैं। यहाँ पे सेहत के हवाले से देखें, साफ़ पानी के हवाले से देखें, खाने पीने की चीज़ों के हवाले से देखें। यहाँ पे तो एक अजीब निज़ाम बना हुआ है। यहाँ पे जिसकी मर्ज़ी है वो करप्शन करे, जिसकी मर्ज़ी है 2 नंबर चीज़ें गज़र में ला कर बेचें, जिसकी मर्ज़ी है नशावर चीज़ें गज़र में ला कर बेचें। एक मार्केट बनी हुई है यहाँ पे। तो मैं ये सोच रहा हूँ कि यहाँ पे शायद कोई पूछने वाला नहीं है। हालात, हम एक सिविल सोसाइटी के लोग हैं, हम देख रहे हैं लोगों की तरफ एक अजीब उलझन में लोग फंसे हुए हैं। उनके बच्चे आजकल, यहाँ पे मीडिया के दौर हैं, आजकल ऐसे 2 नंबर चीज़ें दिखाते हैं जिनमें ऑटोमेटिक बच्चे और माशरा उसमें शामिल होते जा रहा है। ये आज याद रखें कि 10 साल के बाद एक सबसे बड़े मसाइल की तरफ हमने जाना है। सबसे पहली बात तो मैं आपसे स्टार्ट करूँगा हेल्थ के हवाले से। आज ही मैंने कोई सुबह एक स्टेटस भी चलाया था, DHQ हॉस्पिटल के अंदर पिछले जब हुकूमत आई, पिछली दफ़ा वोट मिली है, तो हेड क्वार्टर से ये हमारी तरजीह थी कि हम अपना मेंबर लेके आ जाएंगे हेड क्वार्टर के अंदर, ख़ास कर इश्यूज़, क्योंकि यहाँ पे गिलगित बल्तिस्तान के तमाम अज़ला के लोग भी यहाँ पे मौजूद है, ज़िले के अंदर तमाम तहसीलों के लोग भी यहाँ पे मौजूद होते हैं। सबसे मेन जो बुनियादी चीज़ होती है वो सेहत के हवाले से हम यहाँ पर कोशिश कर रहे थे। तो यहाँ पे आपको पता है 2 सर्जिकल डॉक्टर भी आए हैं, स्पेशलिस्ट हैं, वो भी कई महीनों से यहाँ पे इंतज़ार कर रहे हैं कि यह ऑपरेशन थिएटर रन हो तो हम भी काम करेंगे। उनकी प्रैक्टिकली एक प्रैक्टिस होती है। तो अभी सुनने में ये आया है कि वो भी यहाँ से जाने का अपना प्रोग्राम बना रहे हैं। पिछले दफ़ा भी एक डॉक्टर को लेके आए थे, सर्जिकल स्पेशलिस्ट को, वो भी यहाँ पे 6 महीने तक बैठा रहा आम वैसे अपनी तनख्वाह में। उसने कहा है कि इस ज़िले में बैठना ही फजूल है। उसके साथ साथ मुराद को इधर बैठाया, जैसे हमारे सभी सही है, सर्जिकल स्पेशलिस्ट है, वो भी यहाँ से तंग आकर चलास गया, चलास में जाकर अभी गिलगित में प्रैक्टिस कर रहा है। इसी तरह अभी इन डॉक्टरों का भी ये तैयारी है, ये भी अभी शायद जाने के प्रोग्राम में है। अभी मैं सुबह वहाँ पे गया था। अभी यहाँ पे गायनिकोलॉजिस्ट नहीं है, मेडिकल कोई 1-2 हमारे पास डॉक्टर हैं, तो उसके अलावा चाइल्ड स्पेशलिस्ट कोई डॉक्टर नीचे डॉन से लेके आए थे, वो भी चले गई। इसके अलावा यहाँ पे अल्ट्रासाउंड का जो डॉक्टर था वो भी चला गया, वो भी चला गया। अभी टोटली वहाँ पे निज़ाम बिगड़ा हुआ है पूछने के लिए। अभी देखें, मैं अपनी ज़ात की बात नहीं कर रहा हूँ, कल इसी दलदल में रात को मेरा बच्चा, मेरी बच्ची या मेरे माँ बाप या माशरे में कोई भी बंदा बीमार होता है तो फर्स्ट एड के लिए हमने वहाँ पे पहुँचा। पिछले साल में आपको एक छोटी सी मिसाल ले लूँ, 2 साल पहले की बात है, मेरी सास खुद कदम से गिरी थी, मामूली चोट आई थी। जब अगर यहाँ पे ये ऑपरेशन थिएटर रन होता तो वो बच सकती थी। इधर से मैं गिलगित तक नहीं पहुँचा, रास्ते में वो ख़त्म हुई क्योंकि उसका खून अंदर दिमाग की तरफ जा रहा था। इसी तरह कई कीमतें यहाँ पे कीमती जहानें यहाँ ज़ाया हो गई है। अब तो ये बात यह है कि चलास के अंदर 300, 350, 400 बेड हॉस्पिटल बना रहे हैं, सिकरदू में बना रहे हैं, आस्तौर में बना रहे हैं, हंजा नगीर में बना रहे हैं, क्योंकि वहाँ पे मैं तो ये कहूँगा शायद वहाँ के नुमाइंदे ही तैसे
میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ ان تینوں نمائندوں کو کہ گزر کے اندر ہیں، یہ مشترکہ ایشو ہیں، اس کے اوپر بات کرنا اگر سیکریٹری کے سامنے، سیکریٹری ہیلتھ کے سامنے اتنے بے بس کیوں ہے، یہ میں خود اس بات پہ ہے آپ کی میں یہاں پہ بات روکنا چاہوں گا. اس میں ایک تو عوام کی بھی غلطی ہے، کیونکہ جو رولنگ پارٹی ہوتی ہے، ہم عموماً رولنگ پارٹی کو یہاں سے ووٹ نہیں دے رہے ہوتے ہیں. ہاں جی. تو یہاں جہاں وفاق میں کسی اور جماعت کی حکومت ہوتی ہے، ہم یہاں پہ کسی اور جماعت کو ووٹ دے کے لاتے ہیں، تو اس وجہ سے کہیں گزر کو نظر انداز نہیں کیا جاتا. دیکھیں نا، اس دفعہ تو ہم نے خود بھی اس حلقے میں، خاص کر ہیڈ کوارٹر سے ہمارے ممبر کا تعلق ہے، رولنگ پارٹی کا ہے، ہم نے یہ سوچا تھا شاید یہ تمام چیزیں ہماری حل ہو جائیں. 3 سیٹوں میں سے ایک رولنگ پارٹی کا ممبر ہے، ایک رولنگ پارٹی دوسری اپوزیشن میں بیٹھی ہوئی ہے، ان کا بھی اسی طرح ہی کردار ہے. وہاں پہ ان کی بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہاں جا کے بات کریں. اگر ان کی اپنی مفاد کی بات آتی ہے تو اسمبلی کے اندر جا کر واویلا مچاتے ہیں کہ یہاں پہ یہ گزر کے اندر مشترکہ ایشو ہے. اس کے اوپر میں تو حیران اس بات پہ ہوں، کیونکہ کئی دفعہ ہم نے یہاں پہ احتجاج بھی کیے، لوگ بھی ہم سے ناراض ہو گئے، اور ممبر تو تس سے مس ہی نہیں ہے. شاید اس کو یہ پرواہ ہی نہیں ہے ضلع کے اندر یہ کیا ہو رہا ہے. شاید ابھی میں یہ کہہ رہا ہوں کہ شاید ہم دوبارہ احتجاج کی طرف جائیں گے، کیونکہ ہر چیز احتجاج سے ہی حل ہوتا ہے. تو احتجاجی مظاہروں کی سیاست ہے، تو ہم اسی سے ہی اسٹارٹ کریں. ابھی جو بھی ایشو ہے کہ ہم روڈ پہ آتے ہیں تو کہہ رہے ہیں کہ یہ اپنی سیاست کے لیے اس طرح کریں. کیا یہ بنیادی سہولیات، کیا ہم اپنی ذات کے لیے بات کر رہے ہیں؟ پورے ضلع کے 2.5 لاکھ آبادی یہاں پہ پھنسی ہوئی ہے. ایک معمولی دوائی کے لیے ایک ڈاکٹر سے چیک کروانے کے لیے ہزاروں خرچہ کر کے گلگت جاتے ہیں. کیا یہ سیاست ہے؟ چلو میری سیاست سمجھو، اس ایشو پہ ہم نے آنا ہے ابھی. اچھا مجھے بتائیں، یہ جو گزر روڈ کی آپ حالت دیکھ رہے ہیں، کل میں نے اخبارات میں بھی اس حوالے سے کوئی رپورٹ میں نے بھی چلایا ہے کہ آپ گاکوچ سے لے کے فنڈر تک جاتے ہیں، اس کو NHA کا حوالہ کیا گیا تھا، اور کسی منسٹر کے رشتہ دار کو اس کا ٹھیکہ بھی دیا گیا تھا ریپیئرنگ قیمت میں کوئی 12 کروڑ میں. یہ کام بھی نہیں ہو رہا ہے، تو اس کے خلاف آپ لوگ جو ہیں، جو اپوزیشن جماعتیں ہیں، کوئی احتجاج کیوں نہیں کر رہے ہیں؟ یہ یقیناً سب کا مسئلہ ہے، فنڈر سے لے کے بیرج تک کے عوام کا مسئلہ ہے. یہ گاکوچ بازار جو ہے چھوٹے سا ایک ایریا ہے، 1 کلومیٹر، زیادہ سے زیادہ 1.5 کلومیٹر کی ایک بازار ہے، چھوٹی سی بازار. اسی بازار کے اوپر کئی دفعہ ہم نے اپنے آنکھوں سے دیکھا ہے 1 کروڑ کوئی 30-40 لاکھ کا ایک دفعہ ٹینڈر ہوا. ٹوٹلی 3 سے 4 کلوٹیں ہیں، انہیں سے پانی پاس کروانا ہے. اوپر کا جو جمع پانی ہے اس کو کلوٹ کے ذریعے پاس کروانے کے لیے، نکاسی کا پانی، یا اوپر سے جو چینل کا پانی آتا ہے پاس کروانے کے لیے 1.5 کروڑ کا کم از کم 2 دفعہ ٹینڈر PWD کی طرف سے ہو گئی. دوبارہ مٹی ڈال کے اس کو بند کروایا گیا. تیسری دفعہ یہ ہے کہ ابھی آپ کے سامنے ہے 12 کروڑ کے، میرے خیال فکس فگر مجھے یاد نہیں ہے، کچھ کم زیادہ بھی ہو سکتا ہے. گلگت سے شندور تک NHA نے ٹھیکہ لیا تھا. کدھر ہے وہ NHA؟ آج آپ کے سامنے یہ کلوٹ دیکھے سامنے باہر، ابھی پھر روڈ کو برباد کر کے NHA نے ٹھیکہ نہیں لیا تھا. NHA نے ٹھیکہ نہیں لیا تھا، بلکہ NHA نے کسی منسٹر کے رشتہ دار کو ٹھیکہ دیا ہوا تھا. دیکھیں نا کہ اسمبلی میں ٹوٹلی کمائی کے لیے آئے ہیں. اگر نہیں ہے تو ممبر کا اپنے رشتہ دار کو، اپنے گھر والوں کو شاید یہ ٹھیکہ دلواتا ہے. تو کیا ہمارے ممبر خاموش کیوں ہیں اس بات پہ؟ اسمبلی میں آواز اٹھائے نا. اسی روڈ پہ تو خود یہاں پہ چل رہے ہیں، اس روڈ پہ چلنے کے قابل تو نہیں ہیں. خود وہاں سے آتے ہوئے یہاں آ کر آواز اٹھانے کی بھی زحمت نہیں کرتے ہیں. عام سوسائٹی تو چھوڑو، سول سوسائٹی کہاں جا کے آواز اٹھائے گی؟ اپنا حق دیتے ہیں کہ آپ اسمبلی میں جا کر آواز اٹھائیں. یہ یہاں پہ 2.5 لاکھ آبادی کے آواز بنے ہوئے ہیں، تو ان کی آواز خاموش، یا تو یہ بارگیننگ میں شامل ہے، اس ٹھیکیدار کے ساتھ بارگیننگ میں شامل نہیں ہے، تو ان کی آواز کیوں نہیں اٹھتی ہے وہاں اسمبلی میں؟ اب 12 کروڑ روپے ایک بندہ کھا کے اپنے گھر میں بیٹھے گا، اور ادھر آج ڈپٹی کمشنر گزر نے بلدیہ کے جو 4 لاکھ روپے ہیں، بلدیہ سے 4 لاکھ روپے لا کے پھر دوبارہ روڈ کو اکھاڑا ہے پانی پاس کروانے کے لیے. یہ کون سا ڈرامہ چل رہا ہے؟ میں تو چیف سیکریٹری کی سے اپیل کروں گا، کیونکہ ایک تو ڈیمی گورنمنٹ کے جو اختیارات تو ختم ہو گئے ہیں. ابھی چیف سیکریٹری CM سے تو میں بات بھی نہیں کروں گا. ابھی تقریباً اختیارات CS یوز کر رہا ہے. تو چیف سیکریٹری سے میری یہ گزارش ہوگی کہ فوری طور پر خاص کر اس بازار کے اوپر ڈرامہ کرنے والوں کے اوپر ایکشن لے لیں. کیونکہ اگر اسی طرح ہی ہے تو بازار کمیٹی بھی خاموش ہے نا. ایک طرف سے دیکھا جائے تو بازار کمیٹی اپنی مرضی سے وہاں پہ کوئی ان کے سامنے دکاندار بے بس ہیں، واولا کر رہے ہیں، یار ہم پانی یہاں پہ جمع ہوا، بدبو آ رہا ہے. کوئی بھی ہر بندہ اپنی ٹھیکیداری کے پیچھے لگا ہوا ہے. بازار کمیٹی بھی تو ٹھیکیدار ہے. اگر ایکشن کے سامنے ان کا منہ بند ہوتا ہے، NHA کے سامنے ان کا منہ بند ہے، تو پھر یہاں بازار کمیٹی کس چیز کی بنی ہوئی ہے؟ توڑنے چاہیے، فارغ ہو جائے. اگر آپ آواز نہیں اٹھا سکتے ہیں تو ڈپٹی کمشنر گیزر نے آج بلدیہ سے، اب دیکھیں بلدیہ کے اندر کیا 12 کروڑ بندہ کھا کے اپنی مرضی سے جائے، یہاں پہ 2 کروڑ کے ٹینڈر PWD سے ہو جائے، وہ اپنی مرضی سے کھا کے چل جائے. کیا بلدیہ کا فنڈ ان چیزوں کے لیے ہے؟
बल्दिया के अंदर बहुत सारी अभी ऊपर गाँव में लोग पीने के साफ पानी के लिए कितने तरस रहे हैं। आप खुद देख रहे हैं यहाँ पर बहुत मुश्किल से लोग अपनी ज़िंदगी जो गुजार रहे हैं, तो बहुत मुश्किल ज़िंदगी गुजार रहे हैं। क्या वहाँ पर 10 रुपये की पाइप नहीं मिलती है? ये इतनी ज़रूरी थी। इसको पानी अगर डिप्टी कमिश्नर गेज़र को मैं ये गुजारिश करूँगा, 4 लाख बल्दिया के पैसे देने के बजाय उस ठेकेदार के ऊपर इंक्वायरी करवाना चाहिए था। आगे होम को लेके, होम चीफ सेक्रेटरी को लेके इसके ऊपर इंक्वायरी क्यों नहीं बैठाते हैं? और पिडौली के उन इंजीनियरों को देखे, यहाँ पे 3-3, 4-4 दफ़ा इन्होंने सर्वे किया है। मेरे ख्याल में इतने नाअहल इंजीनियर मैंने कभी नहीं देखा। एक निकासी का पानी टोटल 25 फुट का रोड है या 30 फुट का, वो पास करवाने में 3-3 करोड़ रुपया लगवाते हैं। तो इसका मतलब उसकी इंजीनियरिंग ही नहीं है, या तो वो बार्गेनिंग में शामिल है। टोटली 2 चीज़ें हैं। अच्छा, ये जो गाकू शेयर के लिए ग्रेटर वाटर स्कीम के नाम से एक स्कीम शुरू किया गया था, उसके काम से आप लोग मुतमईन हैं? अब तक तो तकमील, अब तक उसको मुकम्मल होना चाहिए था, लेकिन अब तक वो उस तकमील का नाम नहीं ले रहा है। देखिए, ये कोई आम स्कीम नहीं है, सबसे बड़ी स्कीम थी ये। तो चलो हफीज़ साहब की मेहरबानी थी, हेडक्वार्टर के लिए उसने एक बड़ी स्कीम दी थी। अभी 38 करोड़ की कुछ इस तरह की समथिंग वो है। तो मैं उसको देख के खुद मुझे तरस आता है कि या तो इस ख़जाने को दोनों हाथों से जिसकी मर्ज़ी है वो लूटा जाए, खाया जाए। यहाँ भी इतनी बेलगामी है। अब दर मंदर से लाके गाकुश तक पानी लेके आते हैं, गाकुश के लिए था। और वहाँ पे अंदर से जो टेक्निकल स्टाफ हैं पिडौली के, चाहे वो ऊपर लेवल के हों या नीचे लेवल के हों, जो हमने करारदाद दिए थे आगे जाकर दर मदर के लोगों के साथ, हमारे जो यहाँ पे नोटेबल हैं मज़हबी जो या ज़िम्मेदार लोग हैं, उन सबको शामिल करके हमने वहाँ से 10 इंच का पानी लाया था। इसको इधर किसी ज़िम्मेदार बंदे ने अपनी मर्ज़ी से उधर बैठा हो हमारी पूरी स्कीम को काट के अपनी मर्ज़ी से स्कीमें लगाया। एक तो पहली बात ये है। दूसरी बात यह है कि दर मंदर से इधर तक जो पाइप बिछाई जा रही है, ये अल्लाह खैर करे 10 इंच का पानी है, बीच में आबादियाँ हैं। अगर एक पाइप भी फट जाए तो कोई बड़ा वाक़या पेश आ सकता। इसके आगे जो काम हो रहा है उसको देख के कई दफ़ा सोशल मीडिया में और मीडिया के अंदर मुख्तलिफ हमारे जो प्लेटफॉर्म में आप वर्किंग जर्नलिस्ट, आपने भी इस चीज़ को हाईलाइट किया था। ये काम नहीं चल रहा है। इसी दिसंबर में 18 दिसंबर में ऊपर टैंकी का छत सीमेंट का काम हो रहा था, सीमेंट का काम हो रहा था। हमने वावला किया, इतने बासर लोग हैं कि वहाँ पर उस काम को नहीं रोका गया। इसका मतलब है कल जाकर इधर गर्क हो जाए लोग, क्योंकि इनके आगे बिल पास करवाना था। एक्शन को मैंने जाके बता दिया, एक्शन साहब ऊपर दिसंबर के 15 तारीख को या 18 तारीख को यहाँ पे काम हो रहा है, कम से कम इसको तो रोक दे। इतना कम से कम बेदर्दी से फ़ंड इस्तेमाल ना हो। वो कह रहा है कि अभी मैं रुकवाता हूँ, अगले दिन कह रहा है नहीं कोई प्रोडक्ट डाला है। मैंने ओवरसीज से पूछा तो देखिए ये टोटली अंदर कमीशन के लिए कुछ भी कर सकते हैं ये लोग यहाँ पे। दूसरी इसके साथ साथ एक और चीज़ मैं शेयर करूँगा फिरोज़ भाई, क्योंकि ये पब्लिक इशूज़ है। आपने ही इधर जो बाज़ार के अंदर 2 नंबर चीज़ें आती थी, आपने इसको हाईलाइट किया था। जो हमारे दूसरे जो वर्किंग जर्नलिस्ट हैं उन्होंने भी कोशिश किए थे। ये माफिया है, बहुत बड़ी माफिया, ये बहुत तगड़ी माफिया है। सब कुछ मालूम है, इधर ज़िली इंतज़ामिया को भी मालूम है, सबको मालूम है कि कहाँ कहाँ इनके स्टोर बने हुए हैं, कहाँ का 2 नंबर चीज़ें बेच रहे हैं। गाकुश बाज़ार के अंदर आप जाकर देखो तो हर चीज़ एक्सपायरी चीज़ से लेकर 2 नंबर चीज़ें भरी हुई है। अब इधर थोड़ा सा प्रेशर होता है तो गाँव की दुकानों में जाकर देखें, वहाँ भरे हुए हैं। और तो छोड़, एक ईरानी मलाई आती थी, उसके डेट भी एक्सपायर हैं, साइड के दुकानों में बिक रही है। लोग शिकायत करें तो किससे करें? हमने कई दफ़ा बिल्कुल नोटिस करके हमने बताया था इधर ये मलाई है, जाकर वो चेक करें। आज तक किसी ने चेक नहीं किया। अब यहाँ पे एक ही चीज़ है, मैं शायद कोशिश कर रहे हैं कि एक अवेयरनेस कोई प्रोग्राम हम स्टार्ट करें सिविल सोसाइटी की तरफ से, क्योंकि अभी मुकम्मल तौर पे हुकूमत नाकाम हो गई है या तो इन माफियाज़ के साथ मिली हुई है। अब मेरी गुजारिश लोगों से ये होगी, अपने बच्चों को जहर खिलाने से बेहतर है कि अपने बच्चों के मुस्तकबिल बचाने के लिए खुद कोशिश करें, इन 2 नंबर चीज़ों को खिलाने से गुरेज करें, क्योंकि खुद भी कुछ अवेयरनेस पैदा करना चाहिए माँ बाप को। इसी तरह तो नहीं है सिर्फ हर चीज़ गवर्नमेंट की तरफ देखें। तीसरी बात यह है कि यहाँ पे चरस अफ्यून आता है। यहाँ पे हम बात कर रहे थे तो मनु के हिसाब से चरस अफ्यून आता है खुलाम रोड पे, एक बंदा दूसरे को देता है, दूसरे तीसरे को देता है। अभी एसपी साहब ने आकर थोड़ा सा सख्ती किया है, तो वो चेहरे जो यहाँ पे सूद पे कारोबार कर रहे थे और उसके बाद जाके चरस अफ्यून पे खड़े, ये चेहरे जो यहाँ काटन पहन के फिर रहे थे डेली, वो लाखों के हिसाब से कमा, वो चेहरे गायब हो गए हैं। अगर SHO तकड़ा हो तो माशरे में हर चीज़ कंट्रोल होता है। SHO तकड़ा नहीं हुआ तो समझ लो SP लाइन पूरी एक SHO लाइन है। अगर यहाँ पे उसका SHO तकड़ा है
تو یہ تمام جرائم پاک ہو سکتے ہیں، نہیں ہو گیا وہ اگر ملا ہوا ہے تو جرائم بڑھ سکتے ہیں، یہ تمام یہاں پہ اتنے جرائم ہیں، اتنے ایشوز ہیں. گیزر کے تینوں حلقوں میں، چونکہ آپ کا تعلق پیپلز پارٹی سے ہے، تو تینوں حلقوں میں عوام نے پیپلز پارٹی کو بہت بڑا مینڈیٹ دیا ہوا تھا. اگرچہ آپ نے کوئی سیٹ تو نہیں جیتا، لیکن اس کے باوجود بھی ایک بڑا مینڈیٹ آپ لوگوں کے پاس ہے. تو کوئی منظم کوئی تحریک ان ایشوز کے حوالے سے چلانے کا کوئی پروگرام تو نہیں چلاتے؟ کیوں نہیں آپ لوگ؟ نہیں دیکھیں نا، ایک تو چیز یہ ہے، چاہے پیپلز پارٹی ہو، نون لیگ ہو، یا آزاد ہو، یا تحریک انصاف ہو، کوئی بھی بندہ صرف اور صرف الیکشن کے لیے نہیں آنا چاہیے. الیکشن کے بعد وہ تو غائب ہوتے ہیں منظر عام سے. غائب ہونے کے بعد پھر الیکشن کے دن قریب آتے ہیں، تو ادھر آ کے انہوں نے ایک انجوائے کرنی ہے. کسی بھی پارٹی کا ٹکٹ لے کے آ جاؤ، پیچھے سے کچھ پیسے ملتے ہیں، چہرہ دکھاؤ، وہ جیتے یا ہارے، اس کے بعد وہ اپنے کاروبار میں لگے رہتے ہیں. ان کو کیا فرق پڑتا ہے کہ مارکیٹ کے اندر ایشوز کیا کیا ہیں. اب مثال کے طور پہ میں عام لوگوں کے سامنے بیٹھتا ہوں، اس لیے مجھے دکھ ہوتا ہے. ایک بندہ خود وہاں بازار میں آ کر ملائی نہیں خرید سکتا ہے، اس کو سبزی نہیں خرید سکتا ہے، اس کو پتہ ہی نہیں ہے چیزیں خریدنے کا، تو اس کو کیا پڑی ہے کہ وہ معاشرے میں اس طرح چیزوں کو اس کو پتہ تھوڑی ہے. تو میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ پبلک کے بیچ میں سے جو بندہ جاتا ہے، خود اس طرح سفر ہوا بندہ ہو، تو وہ آگے جا کر احساس کر سکتا ہے. یہاں پہ کچھ لوگ تو بس صرف الیکشن کے لیے آتے ہیں، اس کے علاوہ یہاں پہ ان کا کام نہیں ہوتا ہے. اور اگر کام ہوتا تو کم از کم ان چہروں میں سال میں ایک دفعہ ان کا ایک اسٹیٹمنٹ آنا چاہیے ایشوز کے اوپر. ان تمام ایشوز کے ذمہ دار کس کو ٹھہراتے ہیں آپ لوگ؟ کیا سمجھتے ہیں کون ہے اس کا ذمہ دار؟ ذمہ دار سب سے بڑی چیز پبلک خود ہے، عوام ہے. اب الیکشن کے ٹائم پہ ان کو ایسے سرسبز باغ دکھاتے ہیں، یہ خود جا کے غلطی کرتی ہے. بعد میں گالیاں دینے سے کچھ نہیں ہوتا ہے. پہلے یہاں پہ جو بھی منتخب نمائندہ ہوتا ہے، اس کو سلیکٹ کرنے سے وہ کل جا کے ہمارے ساتھ کیا سلیکٹ ہو سکتا ہے، ہمارے ساتھ بیٹھ سکتا ہے. اگر اس ایشوز پہ 5 سال تک ان عوامی مسائل کو لے کے ان کے بیچ میں نہیں بیٹھتا ہے، تو ایسے بندوں کو فارغ کرنا چاہیے، نہیں دینے چاہیے ووٹ. کیونکہ خود دلدل میں پھنستی ہے، پیچھے سے کہہ رہے ہیں ہم نے غلطی کی، کئی سالوں سے صرف یہ کہہ رہے ہیں اس دفعہ ہم نے بڑی غلطی کی، ووٹ دے گئے. اگلی دفعہ دیکھتے ہیں تو پھر اس کے پیچھے ہی بھاگتے ہیں. یہ مسائل ہے. اچھا، آپ عموماً یہ بجلی کے حوالے سے سوشل میڈیا پہ بڑے ایکٹیو رہتے تھے، لیکن کچھ دنوں سے آپ خاموش ہیں، اس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ دیکھیں ابھی ہر چیز، کچھ ٹائم پہلے میرے ایک دوست نے لکھا تھا کہ آپ صرف تنقید کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں، مگر یہ بھی نہیں ہے. میں ایکشن آگے برقیات کے جتنے بھی ڈپارٹمنٹ ہیں اس کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں. اس دفعہ خاص کر یہ 2-3 مہینوں سے اس نے بجلی پہ جو کنٹرول کیا ہے، اب شیڈنگ نہیں ہے. پوری گلگت بلتستان میں یہ سمجھوں گا کہ گیزر واحد گیزر ہے. کل میں 3-4 دنوں سے گلگت میں تھا، گلگت میں برا حال ہے بجلی کا. ادھر اپنے گھر میں آ کر احساس ہوتا ہے یار ایک بندہ کام کر رہا ہے. تو بس اس کو میں اتنا ہی کہوں گا، شکریہ اس کا کہ شکریہ ادا کر سکتا ہوں، اس نے ایک اچھا نظام دیا ہے ہمیں. چلو، بجلی والوں کا کم از کم شکریہ ادا کر رہے ہیں. بطور صاحب آپ کا بہت شکریہ، آپ نے ہمارے اسٹوڈیو میں تشریف لائی. اس کے ساتھ ناظرین ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. فیس بک پہ ہمارا پیج ہے پرائم ٹیلی ویژن نیٹ ورک کے نام سے، اس کو لائک کیجیے گا، سبسکرائب کرے اور اپنی فیڈ بیک سے ہمیں آگاہ کیجیے گا. اپنے میزبان فیروز خان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.